बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के ज़रिए इंशाल्लाह आज हम जो सबक 6A और B पढ़ेंगे, तो ये इसके अंदर हमने पढ़ना है जो अजान के अंदर फजर की नमाज के अंदर अल्फाज आते हैं, वो इंशाल्लाह उसको देखेंगे। उसके बाद वुज़ू की दुआएं देखेंगे और उसकी अहमियत को भी देखेंगे इंशाल्लाह। जी, अब ज़रा चैट बॉक्स में साथ साथ लिखते जाएं। जी सिस्टर, मेरी वीडियो आ रही है? जो कह रही थी नहीं आ रही। जी सर, आ रही है। जज़ाकल्लाह। जी, पिछले असबाब से थोड़े से सवाल आते हैं, ज़रा चैट बॉक्स में हम जल्दी जल्दी। मिन का मतलब क्या है? अभी हमारी सिस्टर पूछ रही थी मिन का मीनिंग्स क्या है। जी बिल्कुल ठीक है जी। से सिरात के मायने बताइए। सिरात ये हम पढ़ चुके हैं थोड़ा सा, क्योंकि पूरे हफ्ते के बाद हम आते हैं, थोड़ा सा पता वो रिवाइज हो जाता है ना आप लोगों का। जी सीधा बिल्कुल ठीक है। अल्लाह अकबर ये हमने अजान में सीखा था। जी बिल्कुल ठीक है। नहीं माशाल्लाह काफ़ी लोग लिख रहे हैं। सबसे बड़ा यानी कि इससे बड़ा कोई नहीं, अल्लाह से बड़ा कोई नहीं हो सकता। अकबर सबसे बड़ा। मिन रब्बिकुम, मिन का मतलब से और रब, आगे कुम का मीनिंग्स आपको पता होना चाहिए। जी सिस्टर हानिया सिस्टर इस्माइला बिल्कुल ठीक है। ये सामने कुम का इशारा आ जाएगा। जी आज का सबक हम फजर की अजान के अंदर जो अल्फाज पढ़े जाते हैं उसको देखेंगे, अकामत को देखेंगे, वुजू और वुजू से पहले और वुजू के बाद की दुआ को देखेंगे। ग्रामर के अंदर इंशाल्लाह हम बी फी और अला। नुकाते तालीमी शौक भी बड़ा ज़बरदस्त है। आज के इस सबक में इंशाल्लाह 1 घंटे के बाद सिर्फ और सिर्फ हम 6 अल्फाज सीखेंगे जो कुरान पाक के अंदर तकरीबन 38,000 बार आए हैं, 3,812 आए हैं। इस सबक के अंदर ओनली 6 नए वर्ड सीखेंगे हम, जो कुरान पाक के अंदर 3,796 टाइम कुरान पाक में आए हैं। मैंने पहले भी अर्ज किया था कि मैं दोनों अल्फाज जो हैं इनको कोशिश करता हूँ 6 और इसको इंग्लिश में भी एक दफ़ा बोल दूँ, क्योंकि हमारे बच्चे बैठे होते हैं उनको बाज़ दफ़ा उर्दू के समझ नहीं आती। 6 अल्फाज सीखेंगे जो कुरान पाक में 3,796 बार आए हैं। ये देखें इंशाल्लाह बैटरी हमारी अभी 1 घंटे बाद कहाँ तक 23,000 अल्फाज पे पहुंच जाएंगे हम। 23 बैटरी को बार को हम पूर करेंगे। अब हमने इस कोर्स में कितने अल्फाज सीखने हैं? 232। 63 आज हम सीख चुके होंगे 232 में से। और कुरान पाक में 41,111 बार आने वाले अल्फाज में से हम 232 आज इंशाल्लाह 1 घंटे बाद सीख चुके होंगे। जी, फजर की अजान में हय्या अलल फलाह के बाद 2 मरतबा अल्फाज दोहराए जाते हैं। कौन से? अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। जी, चैट बॉक्स में लिखिए जी अस्सलात ये क्या है? इस समय फेल है, हरफ है। अब आपको थोड़ी सी पहचान होनी चाहिए इस समय। जज़ाकल्लाह खैर ये क्या है? चलें कोई अनम्यूट करके बताइए खैर क्या है? इस समय है तो फिर कैसे पता चल रहा है? इसकी क्या निशानी? आप नहीं फेल लिखे हैं सिस्टर अबियन। नहीं, खैर इसम में और इसके ऊपर 2 पेश हैं, खैरुन। बिल्कुल 2 ठीक पेश है। की वजह से। आगे क्या है? मिन, ये क्या है? हर्फ अल्फिजार। बिल्कुल ठीक हर हो गया, ठीक हो गया। आगे नोम, ये क्या है? इस समय फेल इसम ये भी इस समय जी। इस समय अल अलिफ लगा हुआ है। इसम लाम पहले आ गया ना। अल लगा हुआ है। ये जो हरफ जिसने कहा है जरा मुझे बताएं वो किस तरह हरफ कह रही है? अनम्यूट करके। कोई बात नहीं है, ये इसी तरह ही हम लर्न करेंगे। जी जी कोई बात नहीं है, मैं उनको क्लियर करना चाह रहा हूँ। शायद वो भी ठीक कह रही है, नोम वाकई हरफ हो। और सॉरी नहीं फेल सर, हो। मैंने फेल बोला था। जी फेल किस किस बिहाफ पे टाइम बोला? पे
था कि काम है ना, सो मतलब नींद एक काम है, तो काम फेल होता है। ठीक है, तो ये तो नॉम अल लगा हुआ है, अल लगेगा तो फिर अल से इस्म हो जाएगा। ये समझ जाएगा। चलें, ये इंशाल्लाह नेक्स्ट लेवल पे, ये अभी जब कोर्स कर रहे होंगे तो पता चल जाएगा। ये आपको जो आप फेल की बात भी कर रही हैं, किस तरीके से ये इसम बना हुआ है, कैसे बना हुआ है, इंशाल्लाह इसी कोर्स में आप सीख जाएंगे। ठीक है। काम जो है ना, काम काम को बोलते हैं मसदर। किसी को पता है उर्दू में मसदर? तो मसदर बेशक काम है जो भी है, लेकिन वो इसम में की कैटेगरी में आता है। इंशाल्लाह आगे जाके सीखेंगे जी, अभी यहाँ पे लोगों को कंफ्यूज नहीं करते, परेशान नहीं करते, इंशाल्लाह आगे देखते हैं जी। जी, अच्छा, अभी आपने बनाई अस्सलात, जो ये है ये क्या है जी? इसम है, अल्लाह का हुआ है, और ये आपको ये भी पता है ये मुन्नस है। नमाज, खैर बेहतर, हम कई दफ़ा ये वर्ड बोल चुके हैं। खैर क्या है जी? बेहतर। नोम, नींद, नींद। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नींद क्या जी? मौत के बराबर है। और नमाज असली जिंदगी है। नमाज अल्लाह की पुकार है, और नींद हमारे नफ्स की पुकार है। नींद जिस्म के लिए राहत, और नमाज रूह के लिए राहत। नींद जिस्म के लिए राहत, हमारे जिस्म के लिए राहत है, मगर याद रहे कि सुबह फजर के वक्त सोना जिस्म के लिए राहत नहीं बल्कि नुकसानदेह है। अक्सर दिल और दिमाग पर बीमारी बीमारी का हमला कब होता है? सुबह के वक्त में ही होता है। सुबह के वक्त जो फिजा में ताजगी होती है वो जिस्म के लिए बेहतरीन दवा है। तो याद रखिए, सुबह का उठना बेहतरीन है। ठीक है, आजकल सर्दी है, लेकिन इसको बर्दाश्त करना चाहिए। गर्मियों के अंदर बड़ा प्लेजेंट सुबह का टाइम, मतलब कि मौसम होता है, बड़ी ज़बरदस्त होता है जी। इस तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ प्रैक्टिस कर लीजिए। 30 सेकंड आपके लिए। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज बेहतर है नींद से। जी, अगर आज नो माकुम, फिर क्या होगा? मैंने आपको बताया ये सारे वो हुम ता ये कुम ना, ये सारों के साथ लग जाते हैं जी। सिस्टर शुमाला बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, सबकी नींद सी। सिस्टर शुमाला, सिस्टर खालदा मंजूर, मोहम्मद आसिफ, अनीला सुहेल, ठीक हो गया जी। ठीक है। जब नमाज के लिए इकामत कही जाए तो अजान के कलमात दोहराए जाते हैं, लेकिन हय्य अल फलाह के बाद कद कामत सलाह, यानी नमाज खड़ी होगी, 2 बार कहे जाएंगे। ये अल्फाज कितनी दफा कहे जाते हैं? 2 बार कहे जाते हैं। कद का मतलब होता है अलबत्ता, हो चुका है, ऑलरेडी। ये थोड़ी स्ट्रेस के लिए भी वर्ड बोला जाता है, थोड़ा सा जोर देने के लिए बोला जाता है। कामत, खड़ी होगी। अस्सलात, नमाज। अच्छा, अजान और अकामत में क्या फर्क है? ये अक्सर सवाल आ जाया करता है क्विज में। अजान ऐलान है इस बात का कि लोग मस्जिद में आ जाए, यानी कि जो बाहर लोग हैं, अजान हो रही है तो वो क्या हो जाए? मस्जिद के अंदर आ जाएं कि नमाज का टाइम हो रहा है। इकामत इस चीज का ऐलान है, इस बात का ऐलान है कि जो मस्जिद में लोग आ चुके हैं, वहां पे बैठे हुए हैं, अपने जिक्र अज़कार में मशगूल हैं, उनको पता चल जाए कि जमात खड़ी हो गई। तो लिहाजा इकामत और अजान के अंदर ये डिफरेंस है जी। वुजू से पहले और बाद के अज़कार। वुजू से पहले की दुआ जी, बिस्मिल्लाह, नाम से अल्लाह के। अब थोड़ा सी इसकी अहमियत को ज़हन में रखें। वुजू के बाद की दुआ की फजीलत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जो कोई कोई भी ध्यान से वुजू करे और फिर ये दुआ पढ़े, तो जन्नत के आठों दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाते हैं, वो जिससे चाहे दाखिल हो जाए। ये तिरमिज़ी की हदीस है। तो लिहाजा इस पे कोशिश कीजिए अमल करने की, ये कोई मुश्किल नहीं है। क्या जी? वुजू के बाद की दुआ क्या है?
یہ ہمیں آتی ہے، سب کو آتی ہے۔ اشہدو ان کے، لا نہیں، الہ کوئی معبود، الا سوائے، اللہ اللہ کے، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، اشہد اللہ الہ الا اللہ۔ اس کی ہم نے کمپلیٹ تشریح اذان کے سبق میں گزر چکی ہے۔ یہ بھی اس وقت آپ کو بتایا تھا کہ موت کو یاد رکھیے، جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ کیا ہوگا؟ سیدھا جنت میں جائے گا۔ قریب المرء شخص کو لا الہ کی تلقین کرو، یہ ہم اس کو تھورلی اذان میں پڑھ چکے ہیں، یہ بھی ہم نے اس وقت پڑھا تھا۔ ہم نے آپ کو ایک ایمرجنسی ڈاکٹر کی بات بتائی، وہ اپنی سروس کے دوران اس نے شاید 10 سے 12 لوگوں کو اپنے سامنے مرتے ہوئے دیکھا، ان میں سے صرف 1 یا 2 لوگوں نے کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھا۔ تو اس کلمے کی اہمیت کو ذہن میں رکھیے، ذہن میں آنا چاہیے، اور اللہ کا ذکر زبان پر کر رہے، تو مرتے وقت بھی انشاءاللہ کلمہ نصیب ہوگا۔ جتنی جو چیزیں آپ کی زبان پر، آپ کے ذہن میں ہوں گی، وہی مرتے وقت بھی ذہن میں آئیں گی، وہی چیزیں زبان پر آئیں گی۔ تو اسے آگے جی وحدہ، وہ اکیلا ہے، اس کو ہم یاد رکھتے ہیں واحد سے، احد سے، توحید سے۔ لا نہیں شریک کوئی شریک، شریک کی جمع ہے شرکا، شریک کی جمع کیا ہے جی؟ شرکا۔ آگے جی شریک آپ کو پتہ ہے حصے دار، پارٹنر اس کو بھی کہتے ہیں، شرک، مشرک یہ اردو میں ورڈ بولتے ہیں۔ لہو اس کا، لہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا، یہ اپنے پورے کا پورا ٹیبل اٹھ گیا۔ لہو اس کے لیے، لہو اس کے لیے۔ تو ہم اس کو تصور، احساس، مطالعہ کے بعد دیکھتے ہیں۔ وحدہ لا شریک لہ، وہ اکیلا جو نہیں ہے کوئی شریک اس کا، اس اللہ کی وحدانیت کو پھر سے دوبارہ دوسرے الفاظ میں اقرار، کل 3 بار، یعنی شرک سے مکمل بیزاری کا اعلان، ورنہ نجات ہی ممکن نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ شرک کو ہرگز معاف نہیں کرے گا۔ شرک کی خطرناکی کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے جی۔ وحدہ وہ اکیلا ہے، لا شریک نہیں اس کا کوئی شریک، لہو اس کا۔ تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے، جہاں پہ آپ بیٹھے ہوئے ایک دفعہ ضرور پڑھیے وحدہ لا شریک لہ۔ جی اگلا اس کا حصہ جی، واشہدو ان محمدن عبدہ ورسولہ، واشہدو اور میں گواہی دیتا ہوں، ان یہ بھی پڑھ چکے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آگے آ رہا ہے جی عبدہ، جیسے ہم کہتے ہیں نا عبداللہ، اللہ کا بندہ، اس طرح ہم کہتے ہیں عبدہ، عبد بندہ، اس میں بھی دیکھیے اب بندہ کس کا؟ اللہ کا، اب بندہ عبدہ اس کا، عبد کی جمع ہے جی عباد، رسولہ، رسولہ اس کے رسول۔ تو اس کے جی اسباق دیکھ لیتے ہیں، اوپر اذان کے اندر بھی الفاظ کی مکمل تشریح ہم پڑھ چکے ہیں، یہاں پہ صرف کیا عبدہ و رسولہ کا ذکر ہے، یہاں پر کیا جی عبد بندے کا لفظ زیادہ ہے۔ پچھلی جو امتیں گزرن نیک لوگوں کو ان کے زبردست کارناموں کی وجہ سے ان کو کیا کہتے تھے؟ خدا کا بندہ کہتے تھے، سوری خدا کا بیٹا، اللہ کے تو بندے خدا کا بیٹا، یا خدائی میں شرک بنا دیا۔ یہاں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقیقی مرتبے کو بیان فرما کر اور اس پر ہر مومن سے روزانہ ہر نماز میں شہادت دلوا کر اس امت میں شرک کے دروازوں کو بند کر دیا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ جو کہتے ہیں نا جی کہ فلاں اللہ کا بیٹا ہے، اسپیشلی جو عیسائی لوگ ہیں وہ، تو ہم سب کو اللہ نے بنایا اور اس دنیا کی ہر چیز کو بھی، اس لیے ہم کو اس کا سچا بندہ بن کر رہنا چاہیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سب سے بہترین عبد یعنی بہترین بندے، اور ہمارے لیے کیا ہے جی؟ اسوہ حسنہ ہے، بہترین نمونہ، آپ کی زندگی ہمارے لیے بہترین ہے۔
ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس جو کر کے دکھایا ہمیں پتہ ہے، ہم نے وہی کرنا ہے. تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے. اب ذرا چیٹ باکس میں آپ کا لکھنا، چیٹ باکس میں لکھیں عبدہ. جی سسٹر طاہرہ، سسٹر ہانیہ آئیں، ماشاءاللہ اتنی سپیڈ سے نام آ رہے ہیں. سسٹر طاہرہ بطول ٹیکنو آ رہے ہیں جی. محمد آصف، سسٹر فاطمہ ارشد. جی بالکل ٹھیک ہے جی. اس کا بندہ، بالکل ٹھیک ہے جی. ڈی. چلیں اب ذرا چیٹ باکس میں سے رک جائیں، ہم آگے بڑھتے ہیں. جو بہترین قسم کی دعا ہے، اس کا ترجمہ بھی بہترین ہے، اس کو سیکھنا بھی بہترین. آج اگر کسی کو یہ دعا آتی ہے تو ٹھیک ہے، ادروائز انشاءاللہ آج اس دعا کو ہم نے سیکھنا بھی ہے. جب آپ کو میننگز آ رہا ہوگا تو آپ کو انشاءاللہ یہ بہترین یاد بھی ہو جائے گی، اور آج انشاءاللہ ہم اس کو یاد بھی کر لیں گے. دعا ہے کہ جی اللہم اجلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین. ٹھیک ہے جی. اللہم اے اللہ، یہ ورڈ کیا جی؟ یہ دیکھیں اجعلنی، یہ امر کا سیکھا ہے. اجل، یہ انشاءاللہ اسی کورس کے اندر یہ بالکل آئے گا. جب آئے گا تو آپ کو یاد ہونا چاہیے. اجلنی بنا دے، نی مجھے. اللہم اے اللہ، اجعلنی بنا دے مجھے، من التوابین. توابین کیا جی؟ تائب سے نکلا ہے، پلٹنا. تائب پلٹنے والا، تواب بار بار پلٹنے والا. اور اگلا اس کا جی وجعلنی من المطہرین، اور بنا دے مجھے کیا جی؟ پاک صاف رہنے والوں میں سے. جی اس کے تصور کے ساتھ دیکھتے ہیں جی. اللہم اجعلنی من التوابین. اب اس کا میننگ کیا جی؟ انسان کیا کرتا ہے جی؟ بار بار غلطی کرتا ہے، نہیں کرنے کا کام کرتا ہے، ہر یا کرنے کے بعد صحیح طور پر نہیں کرتا. اس لیے شدید ضرورت ہے کہ وہ بار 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 توبہ کرے. جب اس سے غلطی ہو جائے تو اپنی معافی مانگے، تو بار بار توبہ کرے. توبہ کی شرط یہ ہے کہ انسان غلط کام کرنے سے رک جائے، غلطی پر شرمندگی اور آئندہ نہ کرنے کا ارادہ، اور جن کا حق مارا ان کا حق لوٹا دے. اللہم ہم نے پڑھا ہوا ہے، آگے اجعلنی اگر میم کو ساتھ ملائیں گے تو اللہم اجعلنی بنے گا من التوابین. تو اس کو کوشش کریں یاد کریں. اور اسی طرح وجعلنی من المتطہرین، پاک صاف رہنا من سے. یعنی کیا جی؟ پاکی سے مراد لباس اور مکان کی پاکی ہے، عقیدہ اور خیالات کی پاکی ہے، بلکہ ہر قسم کی پاکی ہے. تو یہ پورے تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے. اس کا کوشش کریں سکرین شاٹ لے لیں. آپ یہ 2-3 دفعہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ یاد ہو جائے گی، کوئی مشکل نہیں ہے یہ. اللہم اجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین. اے اللہ بنا دے مجھے خوب توبہ کرنے والوں میں سے، اور بنا دے مجھے پاک صاف رہنے والوں میں سے. کوشش کریں کہ اس کو یاد کر لیں. اگر یہ یاد کر لیں گے اور وضو کے بعد اس کو پڑھیں تو انشاءاللہ 8 کے 8 دروازے، جنت کے 8 دروازے آپ کے لیے کھول دیے جائیں گے. جی کوشش کریں گے نا. ویسے یاد کس کو ہے؟ یاد ہے، پڑھتی ہوں سسٹر اسما کہہ رہی ہیں جی، ماشاءاللہ. چلیں جی بڑی اچھی بات ہے. اگر کسی کو نہیں یاد، اس کا بھی یہ سکرین شاٹ لے لیں تو انشاءاللہ پھر یہ آپ کو ہو جائے گی. جی بردر ذکاء اللہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ ویسے تو بعد میں ہم نے لینے تھے. جی سسٹر رخسانہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ اچھا آپ لوگوں کو یاد ہے، اچھا اس لیے ہینڈ ریز کی ہے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ، جزاک اللہ جی. چلیں اب ذرا چیٹ باکس میں آپ کی باری ہوتی ہے لکھنے کی. یہ جو ہم نے دعا پڑھی ہے ماشاءاللہ کافی لوگوں کو یاد ہے جی. الحمدللہ الحمدللہ، بڑی خوشی ہوئی. اس کو کوشش کیجئے، امپلیمنٹ کیجئے، یاد اس کو پڑھا بھی کیجئے. یہ ورڈ یہ دیکھیں اجعلنی،
اس کا کیا میننگز ہے؟ سسٹر ایمن، سسٹر شمیلہ، سسٹر فرا، سسٹر طاہرہ، سسٹر ہانیہ. معذرت اگر میں کسی کا نام نہیں لے سکتا، سپیڈ ہی بہت زیادہ ہے. اجعلنی، بنا مجھے، بالکل اے جی. سسٹر رابعہ عمر، بالکل ٹھیک ہے جی. احسان یہ بھی کہہ رہے ہیں جی، ٹھیک ہے جی. جی اس کا کیا میننگ ہے جی؟ سسٹر فراتیک. اچھا یہاں پہ نام سلو چل رہے ہیں، میرے پاس بڑے سپیڈ سے چل رہے ہیں. سسٹر راجہ اسامہ، وسیم حسن، خالدہ منظور، سسٹر نیلا، محمد آصف، اسما، محمد منیر، ہانیہ. بالکل ٹھیک ہے جی. خوب توبہ کرنے والے. جی جب وضو کے بعد دعا پڑھے گا تو کیا ہوگا؟ ثاقب علی، سسٹر اجر، سسٹر رخسانہ، سسٹر آنیہ. ماشاءاللہ جی بہت سپیڈ سے لوگ نام لکھ رہے ہوتے ہیں. اچھا موبائل پہ سلو آتے ہیں. سسٹر نیلا، سسٹر فاطمہ، ارشد نوشین، سسٹر طاہرہ بطول، وسیم عالم. جی بردر منیر. چلیں ٹھیک ہو گیا جی. بالکل 8 کے 8 دروازے کھول دیا جاتا ہے. تو جب یہ ذہن میں ہوگا کہ یہ یاد کرنے سے، پڑھنے سے 8 دروازے کھلتے ہیں، تو پھر انشاءاللہ آپ کو جلدی یاد ہو جائے گی. جی جی ماشاءاللہ. ثاقب علی، شمائلہ، فاطمہ ارشد، وسیم عالم، خالدہ منظور، اسما، سیرش. جی بالکل ٹھیک ہے جی، جواب آپ کا ٹھیک ہے. اب آگے سچی توبہ کرنے کا طریقہ کیا ہے جی؟ ایک سے زائد جواب. بالکل آل سارے لکھ رہے ہیں جی. آل بردر ثاقب، بردر منیر، ثاقب، ذکاء اللہ، خالدہ، سیرش، شمیلہ، انیلہ، محمد ارشد، اسما. بالکل ٹھیک ہے جی. سارے آل ہی ہیں جی. سسٹر فراتیک. جی وضو کے بعد دعا میں توحید پر زور دیا گیا ہے، کتنی مرتبہ؟ کتنی مرتبہ توحید پر؟ ابھی تک یہ کا ہے جی. نہیں ایک جواب ہے سسٹر اسما کا. چال بھی لوگ کہہ رہے ہیں بیچ میں. ابھی تک ایک جواب آیا. میرے خیال سلائیڈ کو میں واپس جا کے دکھا دوں. یہ نہیں کسی کو یاد. یہ میں سلائیڈ لے کے جا رہا ہوں اس میں، تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ جی کتنی بار آیا ہے. جی یہاں پہ بتائیں اس کی وادنی کا پھر سے کل 3 بار. اس کی وادنی کا پھر سے دوبارہ دوسرے الفاظ میں اقرار کل 3 بار. کتنی بار آیا بجی یہ؟ 3 بار. چلیں کوئی بات نہیں. کیونکہ جواب بیچ میں نہیں آ رہا تھا، میں کہا میں آپ کو سلائیڈ دکھا دوں تاکہ آپ یہ نہ کہیں جی کہ یہ 3 مرتبہ جی. یہ سوال تھا، 20 کا جواب ہے 3 مرتبہ. ٹھیک ہے، یہ انشاءاللہ آپ کو یاد رہے گا. جی ہم بریک لیتے ہیں. اگر کسی کا کوئی یہاں پہ اس ریفرنس کوئی سوال ہے تو وہ کر لیں، ورنہ پھر ہم آگے بڑھتے ہیں جی. ایک آدھا سوال ہم لے سکتے ہیں، ورنہ پھر اینڈ میں تو آپ کے سوالات ہوں گے. جی آپ نے گوگل کوئز یقیناً کر لیا ہوگا. جنہوں نے نہیں کیا وہ کر لیں. ویسے تیسرا جو گوگل کم لوگوں نے کیا ہوا ہے،
سب سے پہلے اپنا فارم فل کیجئے، پھر ایک ہوم ورک ہے، پھر 2-3 کا ایک ہوم ورک ہے، پھر 4-5 کا ایک ہوم ورک ہے، اب یہ 6-7 کا پھر ہوم ورک آئے گا، اس کو ساتھ ساتھ کوشش کر لیجئے، اور ورک بک پہ بھی خصوصی توجہ دیجئے، اور ریویژن اگر آپ کریں گے تو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس کے اندر جو آپ کو ورک بک کا پیج ہے گرامر پارٹ کا، وہ بھی دکھایا جاتا ہے، اور آپ لوگوں سے انشاءاللہ کوئی 50% اس کو ہم سالو بھی کرواتے ہیں، یہ بتا بھی دیتے ہیں۔ باقی جو ہماری سسٹرز کا گروپ ہے اس کے اندر میں نے نام دے دیے ہیں، آپ ان کو اپنا کسی ایک ٹیچر کو چن لیں، یہ نہ ہو کہ سارے فرسٹ والے کو چن لیں، پتہ چلے جی پہلے والے پہ لوڈ ہے، باقی بھی لوگ ہیں۔ ایک ہماری سسٹر بیٹھی ہوئی ہیں، وہ امریکہ سے ہیں، تو ان کا سب سے نمبر اینڈ میں دیا ہوا تھا، ان کو دیکھ لیں، باقی سب بھی دیکھ لیں، کسی کو نا ایک ٹیچر کو چوز کر لیں اور اسی کو ہی اپنا بجوائیں، اور اپنا بیچ نمبر لازمی بتائیے گا، جب بجوائیں ان کو بیچ نمبر لازمی بتائیے گا 599۔ جی، قواعد گرامر لفظ کی قسمیں حروف جم پڑھ رہے، بی فی الا، سمائل، مسکرائیے اور ہینڈ ریز کیجئے، گرامر ٹی پی آئی کے ساتھ، سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے۔ جی سسٹر طیبہ رحمان، ماشاءاللہ سب سے پہلے انہی کا ہینڈ ریز آتا ہے۔ جی سسٹر۔ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے۔ جزاک اللہ بیٹا۔ جی سسٹر شمائلہ عرفان، سب سے پہلے کلاس میں آنے والی ہے یہ آج۔ سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے۔ جزاک اللہ سسٹر، بڑا اچھا آپ نے پڑھا جی۔ ایک اور شمائلہ رفیق بھی ہیں شاید۔ But sir, I'm Shamila. I'm not Shumaila. I'm Shamila. چلیں کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے جی، معذرت جی، شمیلہ۔ جی شمائلہ، شفیق۔ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے۔ جزاک اللہ۔ الفاظ کلمے کی 3 قسمیں، یہ بار بار سلائیڈ آپ کو دکھائی جاتی ہے، اسم، فعل، حرف۔ اسم ہم پڑھ چکے ہیں، کسی کا نام جیسے کتاب، مکہ یا صفت، مسلم، مومن وغیرہ، کسی کے شروع میں ال لگ جائے تو آنکھیں بند، سیدھا آپ نے کہنا ہے کہ جی یہ اسم ہے، 2 پیش ہو سکتی ہیں، 2 زبر ہو سکتی ہیں، 2 زیر ہو سکتی ہیں، واو نون، یا نون، الف تا بھی آ سکتا ہے۔ واو نون جو ہے یہ فعل میں بھی آئے گا، یہ تھوڑا سا آپ کو دیکھنا پڑے گا، ٹھیک ہے، لیکن اگر ال لگا ہوگا تو آپ نے آنکھیں بند کرنی ہیں، 2 پیش، 2 زبر، 2 زیر ہوں گی تب بھی۔ فعل جس میں کسی کے کام کے کرنے کا یا ہونے کا پتہ چلے گا، یہ انشاءاللہ آگے پڑھیں گے، حروف کے بعد اس کی باری آئے گی۔ حرف جر، اس کو ہم پریپوزیشن بھی کہتے ہیں۔ اچھا، اسم کو ہم ناؤن کہتے ہیں، فعل ورب، حرف جو ہے اس کو ہم پریپوزیشن کہتے ہیں، جو اسموں اور فعلوں کو ملاتا ہے، اسموں کو بھی آپس میں ملا دیتا ہے، فعلوں کو بھی ملاتا ہے، اسم اور فعل کو بھی ملا دیتا ہے۔ اسم فعل ہے تو ٹھیک ہے، ادروائز وہ حرف ہوگا، تیسری کوئی چیز نہیں ہوگی، جیسے بی، لی، من، فی، انا، من، ٹھیک ہے جی۔ اس کو ہم پڑھ رہے ہیں حروف انشاءاللہ، ابھی مزید انشاءاللہ ابھی نیکسٹ کلاس میں بھی ہوں گے کل۔ جی، ہوا، وہ، ہم، وہ سب، انتا، آپ، انا، میں، انتم، آپ سب، نحنو، ہم سب۔ جی کوئی ایک ریوائز کروا دے جی سسٹر رخسانہ شہین۔ ہوا، وہ، ہم، وہ سب، انتا، آپ، انا، میں، انتم، آپ سب، نحنو، ہم سب۔ جی اس کو ایک ہی دفعہ ریوائز کریں گے، جو ہمارے اپنے ٹیبل آئیں گے ان کو زیادہ کریں گے۔ ہو، ہم، کا، یہ، کم، نا، یہ والے حروف آگے سے دیکھیں نا کسی کے ساتھ جڑ رہے ہیں، یہ اسم کے ساتھ بھی جڑتے ہیں، یہ حروف کے ساتھ بھی جڑتے ہیں، یہ فعل کے ساتھ بھی جڑتے ہیں، کسی کے ساتھ بھی جڑ کر آ سکتے ہیں، تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ اسم کے ساتھ جڑ رہا ہے، ربہ، جیسے عبدہ، رسولہ، یہ پڑھ چکے ہیں، ربہ اس کا رب، ربہم ان سب کا رب، ربک آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب۔ جی سسٹر طیبہ، جی بیٹا۔ ربہ اس کا رب، ربہم ان سب کا رب، ربک آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب۔
अच्छा, वो मुन्नस वाला भी याद है आपको? रब्बुहा। ठीक है बेटा, रब्बू हा साथ लग जाएगा जी। जी हरूफ हम पढ़ रहे हैं। ली का मीनिंग लिए, मिन से, अन से यानी के बारे में। ये हमने पिछले कुछ में पढ़ा था। इनको हम इसके हरूफ इनके साथ जमायर के साथ जोड़ेंगे। ये वाले जमायर के साथ जुड़ कर, ये देखिए आपको रेड नजर आ रहा है। आज ये सिस्टर ने बताया था। ये हरूफ, 3 हरूफ हु, हुम, का, ये, कुम, ना और हा के साथ मिलकर तकरीबन 5,000 बार कुरान पाक में आई है। ठीक है। ली का आपने फ्रेज याद रखना है, अल्हम्दुलिल्लाह मिन आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान अन रज़ियल्लाहु अन्हु। ये इनके साथ सारों के साथ जुड़ेंगे। ये आज आप लोगों ने बड़ी अच्छी रिवीजन की थी, तो हम ये पूरे टेबल को किसी से करवा लेते हैं जी। हानिया फातिमा। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए, मन्नस का क्या है? लहा उस औरत के लिए, जज़ाकल्लाह। मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हमसे, मिनहा उस औरत से, अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हमसे, अनहा उस औरत से। जज़ाकल्लाह बेटा, बहुत खूबसूरत, बहुत ही अच्छा पढ़ा आपने जी। शमीला, अब तो नाम सही लिया, शमीला इरफान। जी सर। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए, मिनहु लहा उस औरत के लिए, मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हमसे, मिन्हा उस औरत से, अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हमसे, अनहा उस औरत से। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह सिस्टर, माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत रिवाइज करवाया आप लोगों ने जी। अब हम आगे बढ़ते हैं। पिछले जो हम पढ़ चुके हैं असबाक, उससे थोड़े से सवालात माइंड को फ्रेश करने के लिए। जो लोग नहीं रिवाइज करते, जो नहीं बोलना चाह रहे थे, तो ज़रा काइंडली यहाँ पे लिख ज़रूर दिया करें। रसूलुम मिनल्लाह। तो कोशिश करें सब लोग लिखें, कोई बात नहीं, गलत हो जाए कोई नंबर नहीं कटेंगे, तो अपना सिर्फ बंदे को पता चल जाता है जी। मेरी आवाज़ नहीं आ रही किसी को? ये सिस्टर ने एक ने लिखा है। सिस्टर तैयबा रहमान, जज़ाकल्लाह है, पहला जवाब सही आया। मैं तो परेशान बैठा हुआ था। ठीक हो गया जी। रसूल, एक रसूल, मिन कहते हैं ना, तरफ से, की तरफ से, मिन से। एक रसूल अल्लाह की तरफ से, चलें ये भी ठीक ही है, कोई मसला नहीं, ठीक है। वलिल मुमिनीन, वाव का मतलब और, ली का मतलब लिए, मोमिनीन पहले में और नहीं है, दूसरे में और होता है, तीसरे में वैसे और नहीं है, आ जाके डी ही बचता है। लिल मोमिनीन, मोमिन मर्दों के लिए, ठीक हो गया जी। मिन रब्बी ही, रब्बी ही, ये इशारा भी रब्बी ही भी हो सकता है। सिस्टर रुखसाना को तो अच्छी तरह याद होगा ही हूँ, बिल्कुल उसके रब की तरफ से। चले जी, आज का सबक
ایک ٹھنڈی سانس لیجیے اور تھوڑا سا مسکرائیے. ربی زدنی علما. گہری سانس لیجیے, پریشان نہیں ہونا, بہت آسان. بی فی اللہ, بی بسم اللہ سے, فی سبیل اللہ میں, اللہ پر, السلام علیکم. آج ایک اور چیز بھی اس میں سے آپ کو بتاتے ہیں. اس کو ہم کرائیں گے کس کے ساتھ؟ ہی ہم کا ی کم نا. یہ 3 حروف 7 زمائر کے ساتھ 3617 بار, 3617 ٹائمز یہ آپ کو قرآن پاک میں حروف ملیں گے ان 7 ضمائر کے ساتھ. بسم اللہ, بی سے, بھی اس سے, بہم ان سب سے, بیکا آپ سے, بی مجھ سے, بیکم آپ سب سے, بنا ہم سے, بیہا اس عورت سے. جی سسٹر رخسانہ شاہین. بھی, اس سے, بہم ان سب سے, بیکا آپ سے, بی مجھ سے, آپ سب سے, بنا ہم سے, بیہا اس عورت. بیہا اس عورت. جزاک اللہ. جی سسٹر ہیں جی ہانیہ فاطمہ. ہی اس سے, بہم ان سب سے, بکا آپ سے, بی مجھ سے, بکم آپ سب سے, بنا ہم سے, بہا اس عورت سے. جزاک اللہ جی. شمائلہ شفیق. بھی اس سے, بہم ان سب سے, بیکا آپ سے, بی مجھ سے, بیکم آپ سب سے, بنا ہم سب سے, بیہا اس عورت سے. جزاک اللہ جی. چلیں جی, اب اس سے ہم کو تھوڑے سے کوئی سوال جواب بھی کر لیں, عربی بول چال بھی کر لیتے ہیں. حل اللہ رحیم بھی. جی سسٹر ہیں جی ہماری طیبہ اور شمیلہ حرفان. ایک سوال کرے ایک جواب کر لیں. حل اللہ رحیم, حل اللہ رحیم بھی, نعم اللہ رحیم بہی. حل اللہ رحیم بہم, نعم اللہ رحیم بہم. آگے بھی کروائیں. حل اللہ رحیم بکا, بیکا نعم بالکل ٹھیک. اللہ رحیم بی. حل اللہ رحیم بکم, نعم اللہ رحیم بنا. جزاک اللہ جی. یہ 2 بردر نظر آ رہے تھے, ان لوور ہینڈ کر کے, پتہ نہیں, میں نے کہا چلے ان سے بھی کروا لیتے. جی آصف اور شاید پتہ نہیں منیر تھے, کون تھے. جی بردر عثمان اور بردر تھے کیا کہتے ہیں, آصف. عثمان اور عارف, آصف دونوں ایک دوسرے سے سوال جواب کر لیں. بردر عثمان انمیوٹ کریں. حل اللہ رحیم بکا. ایک منٹ, یہ والا کریں, یہ والا. حل اللہ رحیم بہی. نام اللہ رحیم بہی. آواز بردر آصف ذرا لاؤڈلی بولیں. حل نعم اللہ رحیم بہم. نعم چلیں بردر ریاض آپ سوال کریں ذرا. حل اللہ رحیم بہی. نام نام اللہ اللہ رحیم بہی. ٹھیک ہو گیا. آگے, اس سے آگے والا. حل اللہ رحیم بکم. نام اللہ رحیم بنا. چلیں ٹھیک ہے جی. اب چیٹ باکس میں ذرا لکھیں, آپ لوگ سب لوگ لکھیں.
आउज़ु बिका। बिल्कुल ठीक है, मैं आपकी पनाह मांगता हूँ, मैं पनाह मांगूंगा तेरी। बिल्कुल ठीक है, माशाल्लाह काफी स्पीड से लोग लिख रहे हैं जी, ठीक है। आमन्तु बिल्लाहि। जी, आमन्तु बिल्लाहि। सिस्टर शुमाइला शफीक, सिस्टर रुखसाना, ठीक, नाम इतनी स्पीड से आ रहे हैं जी। हानिया फातिमा, सिस्टर तैयबा। चलें, मैं अल्लाह पर ईमान लाया जी। अब अगला जो हम टेबल है वो करते हैं। फी ही, इसमें, फीहिम इन सब में, फी का आप में, फी या मुझ में, फीकुम आप सब में, फी ना हम सब में, फी हा उस औरत में। जी जी ब्रदर रियाज आप ही करवा दें। फीही इसमें, फीहिम इन सब में, फी का आप में, फिया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में। फी हा उस औरत में, ठीक है जी। ताहिरा बतूल, जी मेरी बहन ताहिरा बतूल। ही इसमें, फी हिम उन सब में, फी का आप में, फी या मुझ में, फी कुम आप सब में, फी ना हम सब में, फी हा उस औरत में। जज़ाकल्लाह जी। जी शिमिला इरफान। फी ही इसमें, फी हिम इन सब में, फी का आप में, फी या मुझ में, फी कुम आप सब में, फी ना हम सब में, फीहा उस औरत में। ठीक हो गया जी। और भी कोई करवा दे जी। सहरिश जहांगीर। फी ही उसमें, फी ही फीहिम उन सब में, फी का आप में, फी या मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, फीहा उस औरत में। जज़ाकल्लाह जी। चलें जी आगे हम करते हैं जी सवाल और जवाब। खैर का आपको पता है, गुड, अच्छा। हमने, अल्लाह ने हम सब में क्या रखी थी, खैर रखा है, इसलिए हम हाँ में जवाब देंगे। हल फीही खैर, نعم فيه خير हल هل फीहिम فيه खैर, नाम फीहिम खैर। ये ब्रदर्स हैं जी, आसिफ ज़ियाउल्लाह, ज़काउल्लाह, ज़काउल्लाह, ब्रदर आसिफ और ज़काउल्लाह। हल फी खैर। ब्रदर आसिफ आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। अभी मेरी आवाज आ रही है आपको? अब आ रही है, जरा लाउडली बोलें जी। हल फी नाम खैर, फी ही खैर, हल फी हिम खैर। नाम फी हिम खैर, ये अगला भी करवा दें। जी, हल फी का खैर, नाम फी खैर, हल फीकुम खैर। नाम फी ना खैर। जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर हैं जी, किधर गई, हानिया फातिमा और शमीला इरफान। हल फीही खैर, नाम फीही खैर, हल फीहिम खैर, नाम फीहिम खैर, हल फीका खैर, नाम फिया खैर, हल फीकुम खैर। नाम फीना खैर। जज़ाकल्लाह। अब आप लोगों को पता चल गया ना किस तरीके से आपने सवाल करना, किस तरीके से आपने जवाब देना है। अब तो माशाल्लाह आपकी आज 6 क्लास है, तो इसको कन्वर्सेशन कहते हैं, बोल चाल कहते हैं, कि एक सवाल कर रहा है तो दूसरे ने जवाब देना है। ठीक है, तो इस तरीके से इंशाल्लाह आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है जी। अब जरा चैट बॉक्स में लिखें, तुम सब में।
جی بالکل ٹھیک ہے جی. سسٹر جویریہ، سسٹر خالدہ منظور، گلناز مہرین، رابعہ عمر، مصعب ابراہیم، سائمہ، سسٹر طاہرہ نصرت. بالکل ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے جی. فیکم بالکل ٹھیک ہے، اس کا یہ جواب ہے. فی سبیل اللہ، فی سبیل اللہ. جویریہ قدسیہ کہہ رہی ہیں سی. شمیل عرفان، اور عتیق، خالدہ منظور، مصعب ابراہیم، ٹیکنو اسپارک. ٹھیک ہے جی. اللہ کی راہ میں. ہل فیکم خیر، سوال چینج ہو گیا، اس کا جواب دینا آپ نے. یہ والا سامنے آپ اشارہ کریں گے فیکم. ہل فیکم خیر، نام فینا خیر. بالکل ٹھیک لکھا جی آپ لوگوں نے، ماشاءاللہ. جی فی ہی کا مؤنث، فی ہی کا مؤنث. بالکل ٹھیک ہے جی. فی ہا، بالکل ٹھیک ہے. چلیں جی اب آپ رک دیں، لائٹ بند کر دیں. ذرا کائنڈلی میوٹ رکھا کریں، بچوں کی آواز آگے پیچھے تھوڑا سا مسئلے ہو جاتے ہیں. اللہ اللہ ہوتا ہے جی پر. یہ والے جب آپ الفاظ سے کر لیں گے تو انشاءاللہ 1207 مرتبہ قرآن پاک میں آنے والے الفاظ ہم سیکھ جائیں گے جی. ٹھیک ہے جی. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر یا ہم سب پر. جی فراتیق، سسٹر فرا عتیق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم سب پر. ٹھیک ہو گیا. علیہا اس پر ٹھیک ہو گیا. علیہ اس عورت پر. ٹھیک ہے. یہ جی بردر ہیں جی ذکاء اللہ. نیچے علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر. جی نوشین بلال. السلام علیکم. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر، علیہا اس عورت پر. یہ کون ریوائز کروا رہا ہے؟ جی سر شین بلال. اچھا مجھے آپ کا یہاں پہ میوٹ ہی نظر آتا ہے. چلیں سسٹر رخسانہ. علیہ اس پر، اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر، علیہا اس عورت پر. جزاک اللہ. ان پھر بھی کہہ گئی آپ، اس پہ بڑا زور دیا لیکن ان کہہ گئی ہیں. پھر ریکارڈنگ میں سن لیجئے گا آپ. چلیں کوئی بات نہیں. آگے ہیں جی ایم مصب. ایم مصب. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر، علیہا اس عورت پر. جزاک اللہ بیٹا جی. جی ایمن خان. جی علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر، علیہا اس عورت پر. جی سسٹر نصرت یاسمین آپ کروانا چاہ رہی ہیں. جی علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر، علیہا اس عورت پر. جی سسٹر ہینڈ ریز نہیں کرنا تھا آپ کو، میں معذرت کے نہیں ساتھ. کرتی ہوں میں ہینڈ ریز، لیکن آپ
कहते ही नहीं है मुझे। नहीं नहीं, हैंड रेज किया हो ये पॉसिबल नहीं है। मैं जरूर अभी देखिए, मैंने वो लोग निकाल रहा हूँ जिन्होंने अभी तक नहीं किया। ये शानदाना मुजाहिद हक, देखिए हालांकि ज्यादा लोग हो चुके हैं, 3 से ज्यादा नहीं करवाते हैं जी। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम सब पर, अलैहा उस औरत पर। जी सैरिश जहांगीर। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम पर, अलैहा उस औरत पर। चलें, अब मैंने कोशिश की कि सबसे जिसने नहीं रिवाइज किया वो अनम्यूट करके करवा दे। लास्ट टेबल है, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जिसने नहीं किया, जिसने कर लिया तो ठीक है। अलैहि इस पर, अलैहिम इन सब पर, अलैका आप पर, अलिया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम सब पर, अलैहा उस औरत पर। जज़ाकल्लाह जी। अब आ गया जी अरबी बोलचाल। ठीक है जी। अब हम कहते हैं जी देन। देन होता है किसी का कर्ज, किसी को चीज देना। हल अलैहि देन, क्या उस पर कर्ज है या कोई चीज देना है उसने? तो क्या कहेगा? माँ, नहीं मैंने कुछ नहीं देना, मैंने कोई कर्ज देनी। माँ अलैहा देन, मैंने उसका कुछ नहीं देना, कर्ज नहीं देना। हल अलैहिम देन, माँ अलैहिम देन। पता है आपको अलैहि का जवाब अलैहि में, हिम का हिम में, का मतलब ये में आ जाता है, कुम का मतलब ना में आ जाता है। जिसने अभी तक, वो कहे जी मैंने अभी तक कोई रिवाइज नहीं किया टेबल, वो मैदान में आ जाए। अनम्यूट कर ले, मतलब मैदान से मतलब ये अनम्यूट कर ले, क्योंकि हैंड तो बहुत ज्यादा रेज है। जो समझता है कि मैंने अभी तक नहीं किया, कुल ऑफर है। चले, सिस्टर सैरिश और शानदाना एक सवाल कर एक जवाब कर दे दें। हल अलैहि दीन, देन है, दीन नहीं है ये, देन। देन। जी माँ हल अलैहि अलैहि, सिस्टर सैरिश आप सवाल करें ना, कंफ्यूज हो रहे हैं दोनों ही। हल अलैहि देन, मा अलैहि देन, हल अलैहिम देन, मा अलैहिम देन, हल अलैका देन, मा अलैया देन, हल अलैकुम देन। मा अलैना देन। ठीक हो गया जी। सिस्टर हानिया रुखसाना जरा लाउडली कीजिएगा। हल अलैहि दीन, मा अलैहि हल अलैहिम देन, मा अलैहिम दैन, हल अलैका देन, मा अलैया दैन, हल अलैकुम देन। मा अलैना दैन। जज़ाकल्लाह जी। एक्चुअली रिकॉर्डिंग हो रही होती है ना, फिर लोग बाज रिकॉर्डिंग से सुन के वो कर रहे होते हैं, क्लास नहीं ले रहे होते, तो फिर वो मैं कहता हूँ एक आधा ज़रा लाउडली हो जाए। जी ब्रदर हैं हमारे यहाँ पे रियाज उल हसन, रियाज हुसैन, मोहम्मद रियाज। अनम्यूट कर लिया अगर आप करना चाह रहे हैं, नहीं तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। चले ठीक है जी, फिनिश जी। नेक्स्ट ज़रा चैट बॉक्स में ज़रा जल्दी से लिख लें, टाइम हमारे पास शॉर्ट है। अलैहिम का तर्जमा क्या होगा? अलैहिम, इशारा में ये कर देता हूँ। ठीक होगा जी, सी बिल्कुल ठीक है। अस्सलामु अलैना, सलामती हो हम पर। जी तर्जमा कीजिए, उन सब पर जो। अलल्लज़ीना, बिल्कुल ठीक हो गया जी। अला अब्दीना, अला अब्दीना, अला अब्दीना, ये हमारे बंदों, बंदे पर। चलें अब जरा बताएं जी, हमने सीखा रब्बी ही से हमने रब्बुहा, रब्बीहा या रब्बुहा। बी से सीखा बीहा, फी से सीखा फीहा, अलैया सीखा अलैहा। ये आप लोग माशाल्लाह साथ साथ कर चुके हैं। ये एक टेबल है, जरा क्विकली रिवाइज करवा दें।
सिस्टर शमिला इरफान। बिही इससे, बिहिम उन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हमसे, बिहा जज़ाकल्लाह। बस बस अगला करवा दे खालदा मंजूर, सिस्टर खालदा। जी। बिही उससे, बिहिम उन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हमसे, बिहा उस औरत से। अगला कहा था फी वाला। हाँ। फी ही उसमें, फी हिम उन सब में, फी का आप में, फी या मुझ में, फी कुम आप सब में, फी ना हम सब में, फी जज़ाकल्लाह हा। जज़ाकल्लाह सिस्टर, ठीक है। फी हाउस और ब्रदर मोहम्मद आसिफ। ब्रदर आसिफ, ब्रदर आसिफ, आवाज नहीं आ रही आपकी। मेरी बेटी मेरे साथ है, वो बोल रही है सर। मेरी बेटी मेरे साथ है, वो बोल रही है सर। अच्छा अच्छा, वो चलें बोलना आप करवाएं, ठीक है, करवाएं वो करवाएं, बोलना चाह ठीक है रही है। जी जी, बोलिए। करवाएं। चलें सिस्टर नुज़रत आप करवाएं अनम्यूट करके, ये आखिरी वाला अलैहि। सिस्टर नुज़रत यास्मीन। सिस्टर नुज़रत आप म्यूट हैं, अनम्यूट करें। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया हम पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना मुझ पर, जी अलैहा उस औरत पर। जज़ाकल्लाह। कोई बताएगा ये सिस्टर ने कौन सी मिस्टेक की है? अनम्यूट करके बता दें। अलैना का तर्जमा हम सब पर आएगा। जी बिल्कुल, यहाँ पे ये मिस्टेक है, आपने गौर नहीं किया। देखिए यहाँ सारे में मुझ मुझ आ रहे, यहाँ पर हम पर आ रहे। ठीक है, अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम सब पर, अलैहा उस औरत पर। चले जज़ाकल्लाह जी। बी हिम का बताएं, बी हिम का मीनिंग्स क्या है और इशारा किधर होगा? बी हिम अनम्यूट करके कोई बता दे। बी हिम, जी आवाज ही किसी की नहीं आ रही। चलें बी हिम, ये इशारा है जी उन सब से, जमा क्या इस तरफ है, फीकुम, फीकुम अनम्यूट करके बता दें जिसने बताना है। आप सब में, आप सब में, बिल्कुल ठीक है, ये वाला सामने इशारा, ठीक है। अलैहि, अलैहि उस पर, उस पर, सिंगुलर है, वाहिद। जज़ाकल्लाह। चलें जी, नुक्ता तालीम बड़ा ज़बरदस्त है जी। आप जो याद करते हैं आप भूल जाएंगे, इसलिए आपको दोहराने की ज़रूरत है। कब दोहराने की ज़रूरत है? बहुत ज़रूरी है, मगर दोहराने के तरीके जानना उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। आपने 100 बातें, 100 बातें आपने सीखी हैं, 100 अल्फाज आपने सीखे हैं, तो आपको क्या करना होगा? ठीक है जी, आप 70% 1 घंटे बाद भूल जाएंगे। तो आपने 1 घंटे के अंदर अंदर कोशिश करें, एक दफ़ा रिवाइज कर लें, तो फिर आप पूरे 1 दिन बाद भूलेंगे। अगर आप 1 दिन बाद भी दोहरा लें, नहीं दोहराते तो 70% आप भूल जाएंगे, तो लिहाजा 1 दिन बाद फिर दोहराएं। फिर क्या होगा, 1 हफ्ते का आएगा। अगर आप 1 हफ्ते बाद दोहराई कर लेते हैं, जितनी हमारे क्लासेस होगी तो हफ्ते बाद लाजमी रिवाइज कीजिए, वरना आप भूल जाएंगे। इसलिए हम स्लाइड्स फौरन कोशिश करते हैं उसको आप दे देते हैं। अगर आप हफ्ते बाद दोहरा लेते हैं, ठीक है जी, अगर नहीं दोहराएंगे तो भूल जाएंगे, तो इसलिए हफ्ते बाद दोहराएं। अगर आप हफ्ते उसके बाद 1 महीने के बाद फिर आप भूलेंगे, तो 1 महीने बाद दोहराएं, फिर आप 6 महीने बाद। हम इसलिए कहते हैं कि कोर्स ये बार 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 आप करते रहें। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आप कभी ना भूलें, तो 1 घंटे बाद, फिर 1 दिन बाद, फिर 1 हफ्ते बाद, फिर 1 महीने बाद, फिर 6 माह बाद, इंशाल्लाह आप सारी जिंदगी नहीं भूलेंगे। इसलिए मैं बार बार आपसे कहता हूं कि जो कुछ आपको जुबानी सूरतें जो कुछ याद है उसको लाजमी एक दफा दोहराया कीजिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये फूल, ये खूबसूरत सा फूल आपको याद दिलाएगा कि हमने सबक नंबर 6 इख्तिताम कर लिए। तो आज के सबक नंबर 6 के ख़त्म होने पर 63 अल्फाज हमने सीखे हैं।
ہم نے سیکھنے کتنے ہیں؟ 232. قرآن پاک کے اندر یہ 63 الفاظ 23,267 23,267 ٹائمز قرآن پاک میں آئے ہوئے ہیں. دیکھیں ہماری یہ بیٹری یہاں تک چارج ہوگی، ہم نے 41,000 کے قریب لے کے جانی ہے، یہاں تک لے کے جانی ہے. ابھی ہم نے ٹوٹل 6 لیسن پڑھے ہیں، تو یہاں پہ شکر الحمدللہ کہنا بنتا ہے. تو یہ آپ بار بار 7 عمر کرنے، 2 تلاوت کے قرآن پاک سے دیکھ کر، یعنی کہ مصحف کیا ہے جی؟ قرآن پاک سے دیکھ کر. اور یہ جو کچھ آپ نے پڑھا تھا اس کو بھی کوشش کریں اس میں امپلیمنٹ کرنے کی. جو یاد آپ کو یاد ہیں چیزیں اس کو بھی آپ دہرائیے، کتاب سے پڑھیے. اس کورس کا لفظی ترجمہ کوشش کرتا ہوں میں ایز سون ایز پاسبل، جتنی جلد ہو سکے آپ کو اس کی ویڈیو ریکارڈنگ بھیج دیتے ہیں. اپنے ساتھی سے کورس کی بات کریں، نماز میں مختلف صورتوں کو ملائیے. آپ منتخب شدہ لوگ ہیں، اللہ نے قرآن سیکھنے کے لیے صرف اور صرف آپ کا انتخاب کیا. آپ نے اس انتخاب کو نظر انداز نہیں کرنا اور ہمیشہ دعا کرنی ہے ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کی اس کلاس میں ہم سیکھنے میں ہماری مدد فرمائے. یہ شیٹ ہے، اس کو قریب کہیں لگا لیں اور ٹیچر بنیے. جو کچھ سیکھا ہے دوسروں کو دکھائیے، سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا انشاءاللہ. تو اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، اس کو یاد کرنے، اس پر عمل کرنے، اس کو پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.